फ्रेंड्स, क्या आप पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से, यूएई से, गल्फ से या दुनिया के किसी भी मुल्क से पुर्तगाल का 4 माह का वीज़ा जो है एक ऑफिशियल और लीगल तरीके से जो है वो लेके वहाँ पे सेटल होना चाहते हैं? तो जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईवो मीन एवोल्यूशन चैनल पे सुफियान नए वीडियो नए टॉपिक के साथ हाजिर है। फ्रेंड्स, आपके लिए एक ज़बरदस्त जो है वो वीडियो लेके आया हूँ जो कि जॉब सीकर वीज़ा के बारे में है, पुर्तगाल के बारे में है। पुर्तगाल आप जानते ही हैं कि एक शेंगन स्टेट है। रिसेंटली जो है एक नया वीज़ा जो है इंट्रोड्यूस करवाया है जिसे जॉब सीकर वीज़ा कहते हैं। फ्रेंड्स, इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ही आसान है। ऑलमोस्ट हर बंदा जो है ये वीज़ा अप्लाई जो है वो कर सकता है। इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, वीज़ा किस तरह से अप्लाई करना है, कौन कौन से आप डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे, वीज़ा फीस कितनी है, वीज़ा प्रोसेस के लिए कितना टाइम लगेगा, हर चीज़ जो है अगर आप ये पूरी वीडियो देख लेते हैं तो मैं गारंटी करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप जो है किसी और की हेल्प लिए बगैर अपना वीज़ा खुद घर बैठे अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को जो है वो स्टार्ट करते हैं। इस वक्त मैं मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर की पुर्तगाल की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है वो मौजूद हूँ। डिप्लोमेटिक पोर्टल आप यहाँ पे जो है वो देख सकते हैं। मैं नीचे से इसका फुटर भी आपको दिखा देता हूँ। फ्रेंड, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। जितनी भी बातें होगी, जो भी डिस्कशन होगी, जो भी रिक्वायरमेंट है, कोई भी जुबानी नहीं होगी। आपको ऑफिशियल वेबसाइट से एक एक चीज जो है वो बताऊंगा और पूरा बताऊंगा कि आपने अपनी फाइल खुद किस तरह से तैयार करनी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जॉब सीकर वीजा लिखा हुआ है। आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सबसे पहले जो मेन इंपॉर्टेंट चीज है वो मैं आपको बताता चलूं। ये जो वीजा है 120 दिनों का जो है वो ग्रांट किया जाएगा, यानी कि 4 माह तक का आपको वीजा जो है वो मिलेगा। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट जो कि बहुत आसान है वो पूरी करते हैं तो पुर्तगाल का आपको 4 माह का वीजा जो है वो आप घर बैठे जो है वो अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इन 4 माह के वीजे में आप वहां पे पुर्तगाल में जाएंगे, वहां पे अपनी जॉब सर्च करेंगे। अगर आपको जॉब मिल जाती है तो आप इस वीजे को कन्वर्ट करवा लेंगे अपने वर्क परमिट पे, जो कि एम्प्लॉयर आपको वहां पे जो है वो देगा। और अगर खुदा ना खास्ता आपको 120 दिनों के अंदर अंदर वहां पे जॉब नहीं मिलती तो आप मजीद जो है वो 60 डेज का वीजा यानी कि 2 माह का और वीजा भी वहां पे पुर्तगाल में रह के अपना एक्सटेंड जो है वो करवा सकते हैं और अपनी जॉब सर्च कर सकते हैं। यानी कि 6 माह का आपके पास टाइम होगा। 6 माह के अंदर अंदर आप अपनी जॉब सर्च करेंगे। अगर आपको जॉब वहां पे मिल जाती है तो आप अपने वीजे को जो है जॉब सीकर वीजे को अपने वर्क परमिट पे कन्वर्ट कर जो है वो करवा लेंगे। फ्रेंड्स, अगर खुदा न खास्ता आपको 6 माह तक भी जॉब नहीं मिलती तो आप अपने कंट्री वापस आ जाएं। दोबारा से 1 साल के बाद आप दोबारा ये वीजा फिर से अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। ये देखें नीचे जो है क्लियर बिल्कुल लिखा हुआ है। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल 2 चीजें जो है मैंने आपको क्लियर यहाँ पे जो है वो बता दी हैं। इस वीजे का पर्पज क्या है ये क्लियर हो चुका है। अब आ जाते हैं डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट पे। आप देख सकते हैं जनरल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले जो है करना है, एक वीजा फॉर्म है सिंपल सा, जो कि मैंने एक अलग से आपके लिए एक वीडियो बनाई है ताकि ये वीडियो लंबी ना हो। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप ये वाली मेरी वीडियो देख लेंगे तो आप अपना ये वाला जो वीजा फॉर्म है खुद घर बैठे जो है वो फिल कर सकते हैं। तो ये एक डेफिनेटली आपने ये वीजा फॉर्म फिल करना होगा। आपके पासपोर्ट की एक्सपायरी 3 माह की होनी चाहिए। इसके अलावा 2 आपके पास पिक्चर्स होनी चाहिए। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स एक प्रूफ ऑफ रेगुलर सिचुएशन, मिसाल के तौर पर पाकिस्तानी या इंडिया से आपका ताल्लुक है और आप यूएई में सेटल हैं या सऊदी अरेबिया में सेटल हैं तो वहां का जो रेजिडेंट परमिट है उसकी कॉपी आपने साथ जो है वो देनी होगी। फ्रेंड, इसके अलावा एक और जो है वो क्रिमिनल रिकॉर्ड का एक फॉर्म है। इन 4 लाइनों का फॉर्म है। ये भी मैंने फिल करना जो है वो सिखाया हुआ है इस वीडियो में। फ्रेंड, ये इस फॉर्म में क्या आपने लिखना है, आपने एक इजाजत देनी है, एक परमिशन देनी है एम्बेसी को। ये फॉर्म जो है आप अपनी पूरी फाइल के साथ सबमिशन करवाएंगे, जिसमें जो है एम्बेसी जो है वो देखेगी कि आया जो है आपका यूरोप के अंदर भी कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद तो नहीं है। उसकी आपने उनको एक इजाजत देनी है। एक बिल्कुल छोटा सा 5 लाइनों का फॉर्म है। ये भी मैंने फिल करना जो है वो सिखाया हुआ है। ये आपने ये भी साथ जो है वो अपना सबमिशन जो है वो करवानी है। तो ये वाला फॉर्म जो है जब आप अपनी ये पूरी फाइल सबमिशन वीजा अप्लाई कर रहे होंगे तो उसके साथ ये आप ये वाला फॉर्म भी जो है जमा करवाएंगे। फ्रेंड, इसके अलावा क्रिमिनल रिकॉर्ड सर्टिफिकेट, ये अगर आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, दुनिया के किसी भी मुल्क से जब आप अप्लाई करेंगे तो एक पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट होता है जो कि दुनिया के हर मुल्क से मिलता है। ये आपने जो है वो साथ जो है वो लगाना होगा। अगर आप पाकिस्तान से भी अप्लाई करेंगे तो पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट आप लगाएंगे। क्रिमिनल रिकॉर्ड सर्टिफिकेट उसे ही कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, ये ऐसे लोग जिनकी उम्र 16 साल से कम है, जो नाबालिग हैं, वो ये वाला रिकॉर्ड जो है वो नहीं लगाएंगे। सिर्फ जो बालग लोग हैं जिनकी उम्र 16 साल से ज्यादा है वही ये क्रिमिनल रिकॉर्ड अपना पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट जो है वो लगाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, डेफिनेटली आपके पास जो है वो ट्रैवलिंग इंश्योरेंस होनी चाहिए। 4 माह की आप वहां पे रहेंगे तो आपके पास एक ट्रैवलिंग इंश्योरेंस होनी चाहिए जो कि आपको किसी भी ट्रैवल एजेंट और टूर ऑपरेटर से मिल जाएगी और पाकिस्तानी रुपीज में जो है ये तकरीबन आपको 8 से 10 हज़ार में जो है वो मिल जाएगी।
اس کے علاوہ آپ نے ریٹرن ٹکٹ ریزرویشن جو ہے وہ لگانی ہوگی فرینڈز، یہ بالکل فری میں آپ کو ایئر ٹکٹ ریزرویشن جو ہے وہ مل جائے گی، یہ بھی آپ کسی بھی ٹریول ایجنٹ یا ٹور آپریٹر سے جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فرینڈز جو موسٹ امپارٹنٹ چیز ہے وہ آگے والے 2 پوائنٹ ہیں جن کو آپ نے بڑے اچھے طریقے سے سمجھنا ہے، یہ تو بالکل سادی سی چیزیں ہیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ فرینڈز لکھا ہوا ہے پروف آف فائنینشیل ریسورسز، یعنی کہ آپ کے پاس پروف آف فائنینشیل ریسورسز سے مراد آپ کی بینک کی اسٹیٹمنٹ ہے۔ اس میں 2 آپشنز موجود ہیں۔ پہلی آپشن تو یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ہے وہ بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، اور بڑی جو ہے زبردست چیز ہے کہ انہوں نے بالکل اسٹریٹ فارورڈ آپ کو بتایا ہوا بھی ہے کہ آپ کی کتنی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ فرینڈز اس میں لکھا ہوا ہے کہ 750 یورو جو ہے، اگر آپ پرتگال میں رہتے ہیں تو 705 یورو آپ کے پاس جو ہے ایک مہینے کے ایکسپینسز کو جو ہے وہ میٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس 705 یورو جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ اور یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے کہ 3 times the value of the guaranteed minimum monthly salary 705 یورو۔ فرینڈ یعنی کہ آپ کے پاس 3 ماہ کی جو ہے وہ ایکسپینسز جو ہے ہونی چاہیے، یعنی کہ تقریباً آپ 7 کو 3 سے ملٹیپلائی کریں گے تو یہ تقریباً 2100 یورو جو ہے بنیں گے، جو کہ آج کی ڈیٹ میں پاکستانی روپیز میں 4 سے 5 لاکھ روپیہ جو ہے وہ بنے گا۔ فرینڈز یہ بھی اسٹیٹمنٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی بہت کم ہے، کوئی اتنی زیادہ اسٹیٹمنٹ نہیں ہے جو کہ ہر بندہ ارینج نہ کر سکے، تو یہ بھی بالکل کلیئر انہوں نے جو ہے وہ بتایا ہوا ہے کہ اتنی اسٹیٹمنٹ آپ کے پاس جو ہونی چاہیے کہ آپ کے پاس 2100 یورو جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ فرینڈز دوسرا جو ہے آپشن یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اپنی اسٹیٹمنٹ موجود نہیں ہے اور آپ کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں تو آپ کو کوئی ایسا بندہ بھی اسپانسر جو ہے وہ کر سکتا ہے جو کہ پرتگال کا شہری ہے یا پھر اس کا وہاں پہ لیگل سٹیٹس ہے، اور وہ آپ کی جگہ پہ اپنی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ دے سکتا ہے اور آپ کی گارنٹی دے سکتا ہے کہ یہ جو 2100 یورو ہیں یہ جو ہے وہ بندہ جو ہے وہ بیئر کرے گا جو پرتگال میں موجود ہے۔ تو یہ دونوں آپشنز موجود ہیں، چاہے آپ اپنی بینک کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ارینج کر لیں یا پھر آپ کوئی پرتگال میں اپنا کوئی فرینڈ اینڈ فیملی دیکھ لیں جو کہ آپ کا 2100 یورو کو جو ہے وہ گارنٹی دے کے یہ والے ایکسپینسز جو ہے میں اس کے جو ہے وہ بیئر کروں گا جب یہ پرتگال آئے گا۔ فرینڈز یہ ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ جو ہے یہ تقریباً ختم ہو چکی ہے، ایک آخری ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے، وہ یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے اسپیسیفک ڈاکومنٹس۔ یہ ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ نے ایک رجسٹریشن کروانی ہے جو کہ ایک ادارہ ہے پرتگال کے اندر، جو کہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے جو کہ جاب جو ہے وہ دیتا ہے، وہاں پہ آپ نے ایک رجسٹریشن جو ہے وہ کروانی ہے۔ فرینڈز یہ رجسٹریشن کس طرح سے کروانی ہے، یہ بالکل ایک چھوٹا سا فارم ہے جو آپ نے فل کرنا ہے۔ یہ فارم کس طرح سے فل کرنا ہے اس کی بھی میں ویڈیو آپ کی سہولت کے لیے بنا چکا ہوں، اس ویڈیو کا بھی لنک نیچے ڈسکرپشن میں جو ہے وہ موجود ہے۔ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل سادہ سی ریکوائرمنٹس ہیں، کوئی بھی لمبا چوڑا کام نہیں ہے۔ اب آپ آ جاتے ہیں ویزا فیس کی طرف اور ویزا پروسیسنگ کی طرف۔ اگر آپ پاکستان سے اپلائی کرتے ہیں تو لکھا ہوا ہے اپلائی فار ویزا ٹو پرتگال ان پاکستان، یہ جیری سے آپ اپلائی کریں گے، جیسے وی ایف ایس گلوبل اور فیڈیکس بھی کہا جاتا ہے پاکستان میں، وہاں سے آپ ویزا اپلائی کریں گے۔ فرینڈز یہ ویزا ٹائپ یہاں پہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ ویزا کی ڈفرینٹ ٹائپس ہیں، یہاں پہ جاب سیکر ویزا میں نے جو ہے سلیکٹ کیا ہوا ہے۔ یہاں پہ ویزا فیس پہ آپ آئیں گے تو یہ دیکھیں اس کی 90 یورو جو ہے وہ ویزا فیس ہے، جو کہ پاکستانی روپیز میں تقریباً 21,000 روپے جو ہے وہ آج کی ڈیٹ میں جو ہے وہ بن رہے ہیں۔ اب فرینڈز آ جاتے ہیں پروسیسنگ ٹائم کی طرف کہ کتنا ٹائم لگے گا۔ یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ 90 دنوں کا ٹائم ہے، یعنی کہ اس کا جو ویزا اپلیکیشن کا پروسیس ہے وہ 3 ماہ کا ہے، یعنی کہ 3 ماہ کے بعد آپ کو رزلٹ جو ہے اس کا جو ہے وہ ملے گا۔ فرینڈز ایک لاسٹ اور موسٹ امپارٹنٹ چیز ہے جو کہ آپ کو ابھی تک کسی نے بھی نہیں بتائی ہوگی، وہ میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں، وہ آپ نے وہ بھی دھیان سے سننی ہے۔ فرینڈ جب آپ ڈاکومنٹس ریکوائرمنٹ کی آپشن پہ جائیں گے تو آپ یہاں پہ آئیں گے تو ڈاکومنٹس چیک لسٹ والی آپشن پہ کلک کریں گے تو یہ ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ جو ہے یہاں پہ جو ہے وہ اوپن ہو جائے گی۔ اس کو میں تھوڑا زوم کر دیتا ہوں۔ فرینڈز یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ یہ فرینڈز اسلام آباد ایمبیسی کی افیشیل ویب سائٹ ڈاکومنٹس کی چیک لسٹ ہے جو آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ وہی ڈاکومنٹس ہیں جو کہ میں نے آپ کو یہاں پہ جو ہے وہ بتا چکا ہوں۔ اس میں لیکن ایک موسٹ امپارٹنٹ چیز ہے جو آپ کو بتانا چاہوں گا، یہ لکھا ہوا ہے کلیئر ورڈز میں کہ پلیز نوٹ کہ جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں ایک تو وہ آپ کے پرتگیز لینگویج میں یا انگلش لینگویج میں جو ہے ہونے چاہیے، اور دوسرا جو اس سے بھی موسٹ امپارٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ لکھا ہوا ہے کہ اٹیسٹڈ بائی دی منسٹری آف فارن افیئرز، یعنی کہ یہ جتنے بھی آپ کے ڈاکومنٹس ہیں جو آپ ویزا اپلائی کرنے کے لیے سبمیشن کروائیں گے وہ منسٹری آف فارن افیئرز سے جو ہے وہ اٹیسٹڈ جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ تو فرینڈز یہ ایک موسٹ امپارٹنٹ یہ پوائنٹ ہے جو کہ ابھی تک شاید آپ کو کسی بھی بندے نے جو ہے وہ نہ بتایا ہو۔ تو فرینڈز یہ پورا ویزا پروسیس، ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ، ویزا فیس، یہ پورا آپ کو جو ہے میں ایک ایک چیز جو ہے آفیشیل ویب سائٹ سے جو ہے وہ دکھا چکا ہوں۔ کوئی بھی ایسا پوائنٹ میں نے آپ کو وہ نہیں بتایا جو کہ ہوا میں ہو، جو کہ میں نے اپنے پاس سے بتایا ہو۔ ہر چیز آپ کو میں نے ایک ایک پوائنٹ جو ہے وہ الیبوریٹ جو ہے وہ کر چکا ہوں۔ فرینڈز ان سبھی ویڈیوز کے لنکس یہ بیسیکلی
3 ویڈیوز پہ جو ہے مشتمل ہے یہ پورا جو ہے وہ پروسیس، ویزا پروسیس. یہ آج پہلی ویڈیو ہے. مزید 2 اور ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کو نیچے لنک ان کے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے. 3 ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد آپ بڑے آرام سے گھر بیٹھے اپنا ویزا جو ہے وہ خود اپلائی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور آپ یہ کمٹمنٹ کریں کہ آپ نے یہ والی ویڈیو جو ہے باقی دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنی ہے تاکہ ان کی بھی جو ہے وہ ہیلپ ہو سکے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. کوئی بھی کویشچن ہو تو نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ میرے سے پوچھیں. تھینک یو ویری مچ.